बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तानी एयरफोर्स के बाद पाकिस्तानी स्नाइपर्स ने सरहद पार अफगान तालिबान को अपने जौहर दिखा दिए। जी हाँ नाज़रीन, बहुत बड़ा सरप्राइज। 3 अहम तरीन कमांडर नाज़रीन उड़ा दिए हैं पाकिस्तानी स्नाइपर ने। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे, जबकि दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, और ये है नाज़रीन यमन के हवाले से। यमन के पास पहुंच गए हैं चाइना के वो खौफनाक किस्म के मिसाइल जो कि अमेरिका और इसराइल के लिए डरावना ख्वाब है। इसकी भी डिटेल, और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी खबर है कि जो बाइडन ने ट्रंप के ऑफिस संभालने से पहले पहले ईरान पर हमला करने की तैयारी कर ली है। मंसूबा नाज़रीन सामने आ गया है, जिसके बाद ईरान ने फौरी तौर पे जो पैगंबर इस्लाम ये जंगी एक्सरसाइजेज हैं ये शुरू कर दी हैं, और नाज़रीन पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं तकरीबन 1,10,000, उसको भी मैदान में उतार दिया है। और जदीद तरीन जो एयर डिफेंस सिस्टम्स और मिसाइल सब मुकम्मल तौर पर तैयार कर लिए गए हैं। क्या एक बहुत बड़ी जंग छोड़ के जाना चाहते हैं जो बाइडन? इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत अजीब व गरीब तरीके से बदल रही है। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सरहद पर कशीदगी कम होने की बजाय बढ़ती चली जा रही है। उसकी वजह अफगान तालिबान की हठधर्मी और पाकिस्तान के बारे में मिसकैलकुलेशन है। जो उनकी दुम पर हाथ फेर रहे हैं उनको अंदाजा भी है, अच्छी तरह से उन्हें अंदाजा है कि पाकिस्तान ने उनके साथ माजी में क्या किया है और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस उनके साथ क्या क्या करती रही है। अब उन्होंने सोचा है कि जिस तरह से पाकिस्तान जो है वो उनके हमसाए के अंदर अब बांग्लादेश को स्ट्रॉन्ग कर रहा है, तो इन्हें इसको स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। सवाल ये पैदा होता है कि क्या अफगान तालिबान के पास असलहे की, गोला बारूद की किसी किस्म की कोई कमी है? तो नाज़रीन, वो तो बिल्कुल ना होने के बराबर है, क्योंकि उनके पास अमेरिका का $7 अरब का वो स्टेट ऑफ द आर्ट असलहा और गोला बारूद पड़ा हुआ है जिसका वो इस्तेमाल तक नहीं जानते। लेकिन पाकिस्तान के साथ शायद वो ये समझते हैं कि वो धमकियां दे के पाकिस्तान को तो दहशतगर्दी पाकिस्तान के अंदर फैला सकते हैं, सरहद पार से पाकिस्तान पर हमले कर सकते हैं। तो ये उनका एक ख्वाब है और ख्वाब ही रहेगा। अब नाज़रीन हुआ ये है कि पहले हमने आपको बताया कि पाकिस्तान ने वाखॉन कॉरिडोर के हवाले से बयान दिया कि हमने वहां पे कब्जा नहीं किया, लेकिन ये बात हकीकत है कि अब बातचीत ये चल रही है कि एक बफर जोन जो है पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहद के करीब बनाया जाएगा। यानी दोनों सरहदों के दरमियान एक बफर जोन पाकिस्तान अब सीरियसली इसके ऊपर बातचीत शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि बफर जोन ये है कि ये बेसिकली पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान एक जो बड़ी लाइन होगी और एक एक एरिया होगा जिसमें दोनों मुल्कों में से किसी की फौज मौजूद नहीं होगी, और उस एरिया को बफर जोन करार देकर उसके आगे जो है वो उसको फौज को डिप्लॉय किया जा सकता है। तो ये नाज़रीन इस वक्त प्लानिंग चल रही है। अब हुआ ये है, जनूबी वज़ीरिस्तान का इलाका चूंकि नाज़रीन नानपुर और सिरसा वहां पे काफी है। अब हुआ ये कि वहां पे 3 दहशतगर्द कमांडर, नाज़रीन ये टीटीपी के थंब समझे जाते थे, ये 3 दहशतगर्द पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे, और इसको कवर कौन दे रहा था? इसको कवर दे रही थी अफगान फौज। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो अफगान तालिबान ये कहते हैं कि हम तो इन मामलात के अंदर इन्वॉल्व नहीं हैं, हम तो टीटीपी की सहूलतकारी नहीं करेंगे, पाकिस्तान जो है वो हमारे साथ अच्छे तरीके से रहे, या पाकिस्तान हम खराब करने की कोशिश कर रहा है। तो अब ये 3 कमांडर नाज़रीन, जिनकी सीसीटीवी फुटेज भी पाक फौज की जानिब से जारी की गई है, इन तीनों को चुन चुन कर जो स्नाइपर है पाकिस्तानी फौज के, उन्होंने निशाना बनाकर जहन्नुम वासिल कर दिया है। पाकिस्तान में दाखिल होने की नापाक कोशिश भी इनकी नाकाम हुई है, और हालिया दिनों के दौरान ये जो सरहदी कबायली इलाके हैं वहां पर ये आकर फितना और फसाद पैदा करने की कोशिश करने वाले थे। और नाज़रीन, दूसरी जानिब पाराचनार में भी इनको एक बहुत बड़ी शिकस्त का सामना करना पड़ा है, क्योंकि वहां पे अमन कायम करने के हवाले से बड़े इकदाम उठा लिए गए हैं, और दहशतगर्द और उनके सहूलतकारों को भी अब निशान इबरत बनाने का सिलसिला शुरू हो चुका है। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, वो है यमन के हवाले से। नाज़रीन, यमन आपको पता है कि ऐसा बेबाक किस्म का मुल्क है कि वो किसी किस्म की रियायत करता ही नहीं है किसी के साथ भी। दुनिया का कोई भी मुल्क है जो इसराइल की जानिब बढ़ेगा, वो इंडिया है, वो अमेरिका है, वो जर्मनी है, वो फ्रांस है, वो जापान है, वट एवर की,
جو بھی وہاں پہ اپنے خوفناک میزائل تک، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ اگر امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا اڑا دیا جاتا ہے تو اس کے بعد کیا پیچھے رہ جاتا ہے؟ تو جب باپ کو ہی اس نے نشان عبرت بنا دیا تو پیچھے کوئی گنجائش نہیں۔ اب امریکہ ترلے کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے مذاکرات کرے اور بالکل ایک ہوشیاری اور چالاکی کے ساتھ وہ اس کو اسرائیل کو بچائے، لیکن یمنی اس کی بات نہیں مان رہے۔ اب ہوا یہ ہے ناظرین، اس پورے سیناریو کے اندر اب چائنا نے میدان میں جو ہے وہ I-24 ناظرین نیوز چینل ہے اس کا، اسرائیل کا عبرانی زبان کا، اس نے انکشاف کیا ہے کہ ان کے پاس وہ خوفناک میزائل آ گئے جو بیلسٹک اور کروز میزائل، عموماً ناظرین یہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ جوائنٹ صرف ان کے پاس موجود ہے، بیلسٹک کروز میزائل۔ یعنی ایک تو یہ اس کی رفتار بڑی خوفناک ہوتی ہے، ایک اور ایسی بڑی کمال کی ہوتی ہے، اور پھر ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی جو صلاحیت ہے، میں نے آپ کو ذکر کیا تھا جس میں نیو یارک ٹائم نے ایک رپورٹ لکھی تھی کہ ان کے پاس صرف اور صرف ایشو یہ ہے کہ انفارمیشن کا اور انٹیلیجنس کی معلومات کی کمی کی وجہ سے یہ ان کے جو وائٹل ٹارگٹ ہیں ان کو ہٹ نہیں کر پا رہے۔ لیکن مجھے یہ لگتا ہے دانستہ طور پر وہ ان کو ہٹ نہیں کر رہے، کیونکہ انہوں نے ابھی انتظار کرنا ہے، کیونکہ ایران کی جانب سے ابھی ان کو گرین سگنل نہیں دیا گیا کہ ایک بہت بڑی جنگ ہم لڑنے جا رہے ہیں، تو انتظار کیا جا رہا ہے ان کے وائٹل ٹارگٹس کو ہٹ کرنے کے لیے۔ اب یہ جو میزائل کا دعویٰ کیا جا رہا ہے ناظرین کی، یہ بیلسٹک اور کروز میزائل، ان کے پاس بیلسٹک کروز میزائل ان کے پاس پہنچ چکے ہیں، تو یہ ناظرین اتنا خوفناک ہے امریکہ کے لیے۔ ابھی حال ہی میں جو عبد الملک الحوثی ہیں اور اس کے بعد محمد علی الحوثی جو کہ ان کی سیاسی ونگ کے سربراہ ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم امریکہ کو بالکل باور کروا دیں کہ جہاں پہ ہمیں ان کا جو طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا نظر آیا ہم اسے ٹھوک دیں گے، ہم اسے ہٹ کر دیں گے۔ تو یہ اس وجہ سے کیا جا رہا ہے بقول اسرائیل کے کہ ان کے پاس جدید ہتھیار پہنچ چکے ہیں۔ ناظرین روس بھی ان کو جدید ہتھیار دے سکتا ہے، اور انہوں نے تو خیر سوچنا بھی نہیں ہوتا، انہوں نے بس ہٹ کر دینا ہے، اور انہوں نے واضح طور پہ کہا ہوا ہے کہ ہم کسی کو چھوڑیں گے نہیں جو غزہ کے اوپر حملہ آور ہوں گے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو بائیڈن نے ٹرمپ آفس سنبھالنے سے پہلے ایران پر حملہ کرنے کی پلاننگ کی ہے۔ ناظرین ایران پر حملہ کرنے کی پلاننگ کرنا اور بات ہے، اور حملہ کرنا اور بات ہے۔ یہ بات یاد رکھیے گا کہ بعض چیزیں جو ہیں وہ ایک ڈراوا یا پھر ایک ڈیٹرس جو ہے وہ بنانے کے لیے دی جاتی ہیں۔ اس وقت ایران دنیا کا واحد ملک ہے جس نے 2 مرتبہ اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا ہے۔ ابھی کسی بھی ملک کی جرأت نہیں ہوئی کہ وہ عرب ملکوں میں سے یا پھر کوئی بھی، یعنی اس نے اسرائیل کے اوپر اٹیک کیا ہو اور پھر جو ہے اس کو کھنڈرات نہ اس نے بنایا ہو۔ تو ناظرین اب جو ایران ہے اس کا خوف ان کے دلوں میں ڈیفینیٹلی بیٹھا ہوا ہے۔ اب ایران اور روس بڑے اسٹریٹجک قسم کے معاہدے کر رہے ہیں، 5th جنریشن جنگی طیارے وہ ان کے پاس پہنچ چکے ہیں۔ اس کے بعد دیگر تباہ کن ہتھیاروں کے بعد اب ناظرین امریکہ یہ چاہ رہا ہے، جو بائیڈن یہ چاہ رہا ہے کہ ٹرمپ کو ایک بڑی جنگ اس کے اوپر مسلط کر کے امریکہ پہ وہ چلا جائے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایران ایسا ہونے دے گا؟ تو ناظرین اس کا جواب نہ میں ہے، کیونکہ ایران کے ساتھ اس وقت بڑی طاقتیں کھڑی ہوئی ہیں جس میں چائنا اور روس سر فہرست ہیں۔ اب جو خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ابھی ایران نے چونکہ ایک پیغمبر اسلام کے نام سے ایک مشقیں جو ہیں جنگی مشقیں وہ شروع کر رکھی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے بہت بڑی جنگی مشقیں، تاریخ کی سب سے بڑی جنگی مشقیں ہیں، اور یہ جنگی مشقیں ناظرین امریکہ کو جواب دینے کے لیے ہیں کہ ہم مکمل طور پہ تیار ہیں۔ جنگی مشقوں کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ہر لمحہ تیار ہیں، کسی وقت بھی اگر کہیں پہ کشیدگی پیدا ہوگی تو ان کی فوجیں جو ہیں وہ ہتھیار چونکہ بالکل گرم ہوں گے اور ان کو پھر جو ہے وہ دشمن کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تو امریکہ کی یہ ایک بھول ہو سکتی ہے، اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑی یہ فاش غلطی ہو سکتی ہے اگر یہ اس کے اوپر حملہ آور ہوتے ہیں ایران کے اوپر۔ اب ناظرین ایران کی جو بسیج پیراملٹری فورس ہے، پہلی مرتبہ اس کو جنگی ایکسرسائز میں شامل کیا جا رہا ہے۔ ان کی تعداد ناظرین پیراملٹری فورس کی 6 لاکھ ہے، اور پاسداران انقلاب نے کہا کہ جو ابھی حالیہ مشقیں ہیں اس کے اندر یہ بسیج کے 1,10,000 فوجی جو ہیں وہ حصہ لینے جا رہے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے پاس کتنی بڑی تعداد میں فوجی موجود ہیں۔ اور دوسری دیکھی بات ڈرون ٹیکنالوجی ہے، اس میں ان کا یعنی سوسائڈ ڈرون بنانے میں ان کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ اس کے بعد ناظرین جو ان کے پاس میزائل ٹیکنالوجی ہے، ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، تو اس کو تو آزما کے دیکھ لیا امریکہ اور اسرائیل نے۔ اب یہ جو خبریں دی جا رہی ہیں کہ ایران کے اوپر حملہ آور ہو سکتا ہے، پاسبلٹی ہے بھی اور نہیں بھی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔